जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जहां ज़ैब अली वाशिंगटन डीसी से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बहुत ही एक अहम इंटरव्यू, एक बहुत ही अहम शख्सियत का, जिन्होंने पाकिस्तानी कम्युनिटी का अमेरिका के अंदर जो है सर फखर से बुलंद किया। और वो वाहिद पाकिस्तानी है जो कि प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए की एडवाइजरी कमेटी में शामिल किए गए हैं। और गुज़िश्ता गुज़िश्ता 20 साल से एक्टिव पॉलिटिक्स के अंदर भी हैं अमेरिका की, और पाकिस्तानी कम्युनिटी में भी बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं एक्टिविटीज के अंदर। और जो पाकिस्तान जो अपनी एक आवाज पहुंचाना चाहती है पाकिस्तानी कम्युनिटी कांग्रेस तक, प्रेसिडेंट हाउस तक, डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट तक, उनमें भी हमने शाहिद खान साहब को बहुत एक्टिव देखा। तो हमारे साथ बहुत ही मरूफ शख्सियत शाहिद खान साहब मौजूद हैं, जिनको हाल ही में प्रेसिडेंट बाइडन ने अपनी एडवाइजरी कमेटी ऑन आर्ट्स में शामिल किया है। और बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी का लम्हा है पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए। और आज हमने उनसे थोड़ा सा वक्त लिया है और उनसे कुछ हम बातचीत करेंगे। सर, थैंक यू वेरी मच टू बी विद अस। बहुत शुक्रिया जहांजे फॉर ए नाइस इंट्रो। सर, थोड़ा सा कुछ बताइएगा अपने बारे में पहले, कि आप कितने अरसे से आप हमें मालूम है गुज़िश्ता 20 साल से आप एक्टिव पॉलिटिक्स कर रहे हैं, जी जी। लेकिन सियासत में आने का क्यों सोचा? जहांजे मैं ये समझता हूँ कि पॉलिटिक्स में आने का सबसे बड़ा जो मकसद ये है कि यू कैन इंटरवीन इन द पॉलिसी मेकिंग। सो दुनिया में जो बड़े काम होते हैं वो पॉलिसी चेंज की वजह से होती है, पॉलिसी इंटरवेंशन की वजह से होती हैं। देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स वी आल्सो डू, फिलैंथ्रोपिक वर्क हम करते हैं, सोशल वर्क करते हैं। उनका इम्पैक्ट सॉरी उनका इम्पैक्ट एक लिमिटेड होता है, एक स्पेसिफिक होता है। लेकिन अगर यू वांट टू मेक ए बिग चेंज इन द ग्लोबल सेंस और इन द लोकल सेंस और द कंट्री सेंस, आप तो पॉलिटिक्स के थ्रू ही जाना पड़ता है, क्योंकि लेजिस्लेशन और कानून जो बनते हैं और जो पॉलिसीज बनती हैं वो पॉलिटिशियंस ही बनाते हैं। तो मेरा ये पैशन तो खैर बहुत पुराना है, और करीबन 20 साल से, जैसे आपने कहा कि मैं यूएस पॉलिटिक्स में हूँ। सेक्रेटरी जॉन कैरी मुझे यूएस पॉलिटिक्स में लेकर आए थे। अभी भी उनके साथ वैसे ही टर्म्स हैं, और उनके साथ जब भी कोई साउथ एशिया और मुस्लिम कंट्री से रिलेटेड कोई बात होती है, सो वो वी कम इन हैंडी। तो सर, आपको जिस कमेटी में आपको शामिल किया गया है ऑन आर्ट्स पर, इसका इसका क्या काम है इस कमेटी का, और किस तरीके से काम करती है? बड़े बड़े नाम है, मैं देख रहा था इस कमेटी के अंदर। जी। तो ऐसे है कि ये कमेटी पीएसीएस को कहते हैं, प्रेसिडेंट्स एडवाइजरी कमेटी ऑन ऑन द आर्ट्स। It was initiated by President Eisenhower in 1958. It's the highest level of advisory committee on the arts. So the purpose of this committee is to expand the footprint and the influence, or broaden the influence of Kennedy Center for Performing Arts, which is a governmental organization and the cultural organization of the country. और प्रेसिडेंट बाइडन का ये ख्याल है, और बिल्कुल उनका ख्याल भी ठीक है, कि आर्ट ब्रिंग पीपल टुगेदर। तो इट्स डिप्लोमेसी। टाइटल इज एम्बेसडर फॉर आर्ट्स, तो इट इज एम्बेसडर लेवल पोजीशन। तो प्रेसिडेंट की एक्सपेक्टेशंस मेरे से और जो हमारे कमेटी मेंबर्स हैं उनसे यही है okay, they will bring people together. They will bring people together using the forum art, which is a neutral forum, using Kennedy Center and American Cultural Centers, Hollywood and all museums and Museum of Fine Arts. तो ये सब इन द ब्रॉडर स्कीम ऑफ थिंग्स, ये सब इस अम्ब्रेला के अंडर आता है। एंड ये जो लोग हैं इस कमेटी में, ये प्रेसिडेंट के बहुत करीब हैं। तो सर, अब आपका क्या आगे क्या प्लान है? अब आपकी जाहिर बात, अब डीसी आए हैं, अटेंड की हैं, तो अब जी। आप किस किस तरीके से इस कमेटी का जो है वो काम का आगाज होगा, और आपके क्या टारगेट्स हैं? आप क्या क्या करना चाह रहे हैं एज ए जो आपको रोल मिला है एक अहम? जी, बहुत अच्छा सवाल है। इसमें अभी मैं गोइंग थ्रू द ऑन बोर्डिंग प्रोसेस, और इसमें बिट ऑफ ए डिप्लोमेटिक ट्रेनिंग रिक्वायर्स, और जो हमारी गाइडलाइंस होती हैं गवर्नमेंट में काम करने की, वो रिक्वायर्ड हैं, तो वो आई एम गोइंग थ्रू दैट प्रोसेस। तो मेरी बैकग्राउंड के हिसाब से आई ब्रिंग ए यूनिक पर्सपेक्टिव टू द टेबल। और मैं समझता हूँ कि जिस सरजमीन पे मैं पैदा हुआ, पाकिस्तान में, और उस रीजन में, साउथ एशिया रीजन में,
उसको वो बहुत कुछ ऑफर करने को है, आर्ट में, कल्चर में, हिस्ट्री में, विच वो यहाँ पर उसको उसको उस तरह से ना उसको प्लेटफॉर्म मिला है, और ना कभी इसके लिए कोई बहुत ज्यादा कोशिश की गई है। आप ये देखिए कि अब आप मुसलमान दुनिया में आर्ट का कितना अमल दखल है। अब देखिए, आप दुबई जाएं तो मेन आर्टरी जो दुबई की है, शेख जायद रोड, उस पे जो एक द मोस्ट विजिबल लैंडमार्क इज द आर्ट एंड कल्चरल सेंटर, जिसपे कुरानी आयात लिखी हुई हैं। और इस तरह से अब आप KSA को देखिए, किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया को, वो कितना प्रमोशन के लिए इसकी कर रहे हैं। तो जैसे ही ये मेरी अपॉइंटमेंट व्हाइट हाउस ने अनाउंस की, तो मुझे जो मुस्लिम कंट्रीज के एम्बेसडर्स हैं, दे आर रीचिंग आउट टू मी एंड दे वांट टू सेट अप मीटिंग्स। तो अपॉर्चुनिटीज आर ह्यूमंगस। और तो बाकी अब देखिए अल्लाह ताला की क्या मर्जी है इसमें, लेकिन ये एक एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट पोजीशन है जिसपे प्रेसिडेंट बाइडेन ने मुझ पर ट्रस्ट करके मुझे अपॉइंट किया है। शायद साहब आपने बड़ा अच्छा पॉइंट आपने रेज किया है। पाकिस्तान बहुत एक रिच है अपने कल्चर और आर्ट के हवाले से, और आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कभी पाकिस्तान में जो टैलेंट है उसको कभी इस तरह का कभी प्लेटफॉर्म नहीं मिला, मुहैया नहीं किया गया, या चांस नहीं मिला कि इतने बड़े लेवल पर अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर उनके काम को दिखाया जाए, उनको प्रमोट किया जाए। तो ये तो बड़ा जबरदस्त एक आप जो है वो ब्रिज बन सकते हैं पाकिस्तान के आर्ट को यहाँ अमेरिका लाने में, उनको प्रमोट करने में। ऐसा प्लान है आपका बिल्कुल कुछ? जी बिल्कुल, ऐसा ही मेरा प्लान है, और मेरी इस सिलसिले में फॉरेन मिनिस्टर से डिटेल में बात भी हो चुकी है। आपको पता है, फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के जिस रीजन से हैं, वहाँ पर तो बहुत पुरानी तहजीब, मोहनजोदाड़ो, और फिर पाकिस्तान की गंधारा जो तहजीब है, और उसके अलावा आर्ट, हमारा फोक, हमारा कल्चर, जहाँ से मैं आया हूँ, तो बहुत इट्स अमेजिंग। यहाँ कभी डिस्प्ले वो हुआ ही नहीं। मुझे यकीन है कि अगर वो कैनेडी सेंटर को परफॉर्मिंग आर्ट्स में या किसी तरह से इसको कनेक्ट कर देते हैं, इवन हॉलीवुड के साथ कनेक्ट कर देते हैं, तो आई थिंक अपॉर्चुनिटीज आर अनइमेजिनेबल, स्काई इज द लिमिट। और ईस्टर्न कल्चर और वेस्टर्न कल्चर में कनेक्टिविटी तो कम है, तो वो अगर किसी तरह से हम वी मैनेज टू डू इट विद द हेल्प ऑफ प्रेसिडेंट एंड, तो वो तो बहुत ही एक अनयूजुअल टाइप का एक सेटअप बन जाएगा। बिल्कुल। तो सर इसमें कोई एक बड़ा इवेंट भी कराया जा सकता है वॉशिंगटन डीसी में, जहाँ से हम पाकिस्तान का जितना भी आर्ट वर्क है और जो बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं, बड़े बड़े नाम हैं, उनको यहाँ तक जी जाए। तो ये तो एक जबरदस्त इस पे इवेंट भी हो सकता है कुछ इस तरह का भी आपका कोई प्लान है? बिल्कुल, ये दिस इज पार्ट ऑफ द प्लान। बिल्कुल ऐसे ही है, बल्कि आजकल मैं एक हमारे जो अभी नाम ज्यादा मुनासिब नहीं है लेना, लेकिन एक बहुत हमारे बस समझ नंबर वन पाकिस्तान के जो आर्टिस्ट हैं, तो उनको मैं कनेक्ट कराने की कोशिश कर रहा हूँ। वन ऑफ द टॉप टॉप singer in the United States or in the Western world, sorry, not United States, but in the Western world. तो जैसे आपको याद होगा कि नुसरत फतेह अली खान ने जब पीटर गैब्रियल के साथ परफॉर्म किया था, तो उसके बाद वो नुसरत फतेह अली खान की जो एक्सपोजर था वो इंटरनेशनल हुआ, वर्ल्ड वाइड हुआ। तो हम कभी आप अपने नेबरहुड में भी, स्टारबक्स में भी नुसरत फतेह अली खान का म्यूजिक सुनते हैं। तो उस किस्म की जेहन में मेरे है, एंड आई एम ऑलरेडी वर्किंग ऑन इट। आई ऑलरेडी हैड 2 मीटिंग्स। तो बस जब जैसे ये प्रोग्रेस होगी चीजें, तो फिर मैं आपको भी इसमें लूप में रखूंगा। बिल्कुल सर। But it's a very small thing, right? What I'm just saying is opportunities are unlimited, are unbelievable. बिल्कुल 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 आपने दुरुस्त कहा। सर आप जब आप प्रेसिडेंट बाइडेन की एक अहम टीम में भी शामिल हैं, और हम थोड़ा सा देखते हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात थोड़े बहुत खराब हुए। इमरान खान के दौर में उन्होंने इल्जाम तराशियां की और काफी बड़े बड़े इल्जामात लगाए सीनियर डिप्लोमेट्स के ऊपर। खैर वो एक लंबी कहानी है, मैं उसमें भी नहीं जी चाहता। जी आपकी भी एक पोजीशन इस तरह की है कि मैं जी उस पे नहीं चाहता कि आप उस पर बात कीजिए। लेकिन उसके बाद फिर बिलावल भुट्टो जरदारी जब आए, तो हमने देखा एक बड़ा खुशगवार हमें माहौल लगा डिपार्टमेंट जी के अंदर, और जो उनकी मीटिंग्स हुई कांग्रेस अरकान से, जी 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 एक सॉफ्ट इमेज उन्होंने पेश किया, और जो गलत फहमियां थी, जो कहा जाए कि फ्रैक्चर्स क्रिएट किए थे इमरान खान साहब ने स्ट्रक्चर में बाकी यूएस रिलेशन को, उन्होंने ठीक करने की कोशिश की। तो सर बीइंग holding the important position in the president's committee,
آپ کیا پاکستان اور US کے ریلیشنز میں جو غلط فہمیاں ہیں جب آپ کی گفتگو ہوتی ہوگی آف دی ریکارڈ یا آن دی ریکارڈ، اس پر بھی آپ کا ایک بڑا اہم کردار ہے. مجھے معلوم ہے تھوڑا بات کرنا آپ کے لیے شاید مناسب نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی میں کچھ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں بھی ظاہر بات اہم کردار ہے پردے کے پیچھے تو. اٹس اے گڈ کوشچن. اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ پریزیڈنٹ کی ایکسپیکٹیشنز یہ ہیں کہ آئی ول بی ہیلپنگ ان آر ڈپلومیسی اینڈ برنگنگ کنٹریز ٹوگیدر. اور یہ میرے خیال میں اور پریزیڈنٹ کے خیال میں بھی پاکستان از اے ویری امپورٹنٹ کنٹری. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ US فارن پالیسی کے انٹرسٹ میں ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھے جائیں. اب جو جیسے آپ نے اپنی نریشن میں یہ کہا، تو اب آپ دیکھیے نا، امریکہ کا تو یہ جو آپ نے باتیں کی، اس میں امریکہ کا تو کوئی فالٹ نہیں ہے. اگر کوئی اس قسم کی کانورسیشن شروع کرتا ہے اور بلیم گیم شروع کرتا ہے تو امریکہ کا تو اس میں کوئی رول نہیں ہے نا. تو آپ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ وائی پیپل اور دا لیڈرز آف اے کنٹری ڈو دیٹ. آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. یہ بہت ساری چیزیں ہیں. ایک کنٹری US جو اس لائک 50 کنٹریز ان ون کنٹری، 80% آپ کی ایکسپورٹ، کاٹن ایکسپورٹ، جو ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ، ناٹ دی کاٹن، تو وہ جس کنٹری میں آتی ہے، اور امریکن انفلوئنس میں جو کنٹریز ہے وہاں آتی ہے. وائی ڈو یو وانٹ ٹو راک دا بوٹ؟ وائی ڈو یو وانٹ ٹو ڈو دیٹ؟ اور انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں اٹس ناٹ اے گڈ تھنگ ٹو ڈو اینی وے. سو یو ڈونٹ میک پبلک اسٹیٹمنٹس جن سے کنٹریز کے تعلقات خراب ہوں. تو آئی تھنک اس ہیز ٹو بی ویری کیئرفلی آرکسٹریٹڈ ایز اے جنرل رول. اور ایز پریزیڈنٹ بائیڈنز ویژن اینڈ دی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ پرسپیکٹو، پاکستان از این ایکسٹریملی امپورٹنٹ کنٹری. اور جب میری پریزیڈنٹ بائیڈن سے ریسنٹلی ملاقات ہوئی تو پہلا سوال انہوں نے مجھ سے یہی کیا کہ مجھے بتاؤ کہ پاکستان میں ایجوکیشنل سسٹم کیا ہے. تو پھر میں نے بتانے کی کوشش کی کہ 3-4 پیرالل سسٹم چل رہے ہیں، کیونکہ میرے کچھ دوست جو ہیں اس شعبے سے وابستہ ہیں. تو اس نے پریزیڈنٹ بائیڈن نے مجھے کہا کہ کنٹریز جب نیشن بنتے ہیں تو ان میں کریکلم ایک جیسا ہونا چاہیے. K-12 کریکلم جو امریکہ کا ہے وہ امریکہ کی اسٹرینتھ ہے، اس کی وجہ سے سارے بچے اور یہ نیشن بنی ہے. تو میں نے پھر جو پاکستان میں جو ہماری بوسٹن سے گئی ہیں، جو کریکلم کی ہیڈ ہے پاکستان میں، پرابلی شی از اسٹل دیئر، بٹ آئی آسکڈ ہر ٹو پٹ ٹوگیدر اے کپل آف پیجز جو انہوں نے مجھے دیے. پھر میں نے وہ پریزیڈنٹ بائیڈن کے آفس سے شیئر کیے. اور سو پریزیڈنٹ کا بہت انٹرسٹ ہے ساؤتھ ایشیا میں اور اسپیسیفک ان پاکستان. تو یہ اپرچونٹیز ہوتی ہیں، بٹ دنیا میں اب دیکھیں نا 194 کنٹریز ہیں، اینڈ امریکہ بینگ دی اونلی کنٹری وز لیڈر آف دا فری ورلڈ، رائٹ؟ تو اب دیکھیں نا دنیا میں کتنی جگہ کیا کیا ہو رہا ہے. تو امریکہ از انگیجڈ ان مینی کنٹریز. تو countries like Pakistan who are relevant as well come up to the plate اور اپنی جو امپورٹنس ہے اور اپنی ویلیو ہے وہ somehow they have to present it to the United States اور which Pakistan has lot to share. تو لیکن اس کو ڈپلومیٹک pragmatic way has to be presented to the United States. So the relationship should re-establish. اور باقی آپ دیکھ لیجئے پاکستان کی جو ملٹری سائڈ ہے DOD، ان کی تو آپس میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ ایکویشنز ہمیشہ ہوتی ہے، کیونکہ پاکستان میں جو آپ کو پتہ ہے US F-16 اینڈ مینی ادر تھنگز ڈاؤن ٹو دا گنز اینڈ بلٹس، اور جو پاکستان کی اسٹرینتھ ہے ان دیٹ ڈیفیکلٹ ریجن، تو وہ تو US سے ہی آتا ہے. تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی جب امریکہ کے بارے میں پاکستان میں ایک ایسا امیج بلڈ کیا جاتا ہے لائک این اینیمی کنٹری. امریکن ڈپلومیٹس کے پیچھے انٹیل ایجنسیز کے لوگ ایسے پھر رہے ہوتے ہیں جیسے کسی اینیمی کنٹری کے لوگوں کے پیچھے پھرتے ہیں. تو میرا تو فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی
fortunately, I have access to all these people in Pakistan as well. So I present my point of view, but I say, why do you do these kind of things? And what do you expect to get out of this thing? So you have, US has the largest outfit of in the world is in Islamabad. So I say it's in Islamabad, it's not in Sri Lanka. So you approved it and you got it done, right? Now you have your, your dog catchers, chasing these diplomats, which is just not ہاں the سر، right مطلب thing اپنی to وہ do. کہتے ہیں نا سر، اسکیپ کوڈ بنانا تھا، کوئی بہانا No, چاہیے. but think about it, right? I can understand if it's another country, which is enemy country, right? So if you want to have a relationship with the country, and why not, right? The only superpower in the world, why do اور اب you انہیں سے not اب انہیں سے respond? مدد بھی مانگ رہے ہیں. اچھا یہ No, دیکھیں، but آپ think کتنی about it. دلچسپ Why بات won't ہے you do it? Why کہ won't you do پہلے آپ نے جس شخص پر الزام لگایا it? اب اس سے آپ مدد مانگ رہے ہیں. یہ کیا But why don't you do it? Why don't you do it for your own people? Why don't you get up in the morning and look at these 220 million people like your kids and think about those 220 million people? یہاں کا تو پریزیڈنٹ یہی کرتا ہے نا. صبح اٹھتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ یار یہ میرے تو 325 ملین لوگ ہیں, ان کے لیے میں کیا کروں, کووڈ کیسے ختم کروں, اکانومی کو کیسے بلڈ کروں, انٹرنیشنل ریلیشنز کیسے کروں, امریکہ میں ریسورسز کیسے لے کے آؤں, کہاں سے میں بیسٹ آف دا بیسٹ برینز اس کنٹری میں لے کر آؤں جو اس کنٹری میں. وہ اپنے لیے تھوڑی سوچتا ہے, وہ اس جو 325 ملین جو ہوتے ہیں وہ اس کے بچے ہیں, اس کی ذمہ داری ہے. اللہ کرے جو آپ باتیں کہہ رہے ہیں یا پاکستانی عوام کو سمجھ آ جائیں. نہیں بٹ تھنک یہ کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی اٹس جسٹ مشکل اے نہیں. ٹوسٹ, رائٹ. صبح آپ اٹھیں گے کہ یہ کیا کریں, آپ صبح اٹھتے ہیں تو you know what happens there. سر آپ کا کام ہی آپ کو It's اس relevant. عہدے میں لے کر ہی اس لیے آیا گیا ہے کہ آپ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے سوچیں, ملک کی بہتری کے لیے کام کریں. آپ نے صبح اٹھ کے لسٹ بنانی ہے کہ میں نے پہلے کو گالیاں دینی ہے, دوپہر کو اس کو گالیاں دینی ہے, شام کو اس کو گالیاں دینی ہے. It's counterproductive. It's not helping nobody. بالکل بالکل. لیکن سر اب لگ رہا ہے کہ شاید کچھ اچھی چیزیں سننے کو بھی مل رہی ہیں پاک یو ایس. جی اور جس شعبے میں آپ کو پریزیڈنٹ بائیڈن نے اپوائنٹ کیا ہے, یہ تو ہمیں there's a reason for it, right? کسی بھی ملک کا سافٹ امیج ہے, اور یہ تو وہ چیزیں ہوتی ہیں آرٹ کلچر جو لوگوں کو کنیکٹ کرتا ہے. تو میرے خیال سے آپ تو بڑے ایک بہترین پوزیشن پہ, بڑی زبردست اپرچونٹی ہے. جی لوگ آپ کی بات ابھی سمجھیں. میں آپ سے انٹرویو سے پہلے مجھے گورنر نے بلایا ہوا تھا, تو شی سو ایکسائٹیڈ. تو بس مجھ سے یہی پوچھ رہی تھی, ویری ورلڈ ویو اس کا بہت ہماری میسج سے گورنر کا. شی واز آسکنگ می کہ ہاؤ کین وی ہیلپ یو ٹو گیٹ ویئر یو وانٹ ٹو بی, مجھے بتاؤ کہاں سے میں کنیکٹ کرایا جائے. سو یو نو یا دیز پیپل آر لوکنگ فارورڈ. اور یہ جو ہے نا کہ آپ دیکھیں نا, میرا نام شاہد احمد خان, آئی ایم ناٹ جان اسمتھ, رائٹ, اینڈ آئی کیم فرام لاہور, رائٹ. سو یو کین امیجن. تو جب ایسے ایک میں گروپ میں بیٹھا ہوتا ہوں تو آئی اسٹینڈ آؤٹ, نو آئی وونٹ سے شائن آؤٹ, بٹ آئی اسٹینڈ آؤٹ. تو میرا جو پرسپیکٹو ہے, بیکاز دیر از لیک آف انڈرسٹینڈنگ, so my perspective becomes the final word for some reason, right? Yeah. So I think this is a great opportunity for my place of birth, for Muslim world, and for South Asia. I mean, honest to God, I mean, باقی اب جو ہوگا وہ تو اب دیکھیں گے کس. تو ناظرین, آپ نے گفتگو سنی شاہد خان صاحب کی, جنہیں پریزیڈنٹ بائیڈن نے اپوائنٹ کیا ہے کمیٹی آن آرٹس کے اوپر. اور یہ کوشش ہے ان کی کہ پاکستان اور امریکہ کو آرٹ اور کلچر کے تھرو جو ہے قریب لایا جائے, اور ایک زبردست قسم کا سافٹ امیج کا, اینڈ دی مسلم ورلڈ. بالکل, اور اینڈ دا مسلم ورلڈ ٹو. سو تک جہاں سے اجازت دیجیے گا.